अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान और बुशरा बीबी किसी भी वक्त जेल से बाहर आ सकते हैं, रिहा हो सकते हैं, उनके केसेस ख़त्म हो सकते हैं। इसलिए इमरान खान के सारे मुखालिफिन, खा वो सियासी हों या गैर सियासी, उनका ताल्लुक़ इस्लामाबाद से हो, लाहौर से या फिर रावलपिंडी से, सब के सब परेशान हैं। इस वक्त भी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है, केसों पे बेंच फिक्सिंग हो रही है, सब कुछ हो रहा है। बुशरा बीबी और इमरान खान के खिलाफ एक मुकदमा ज़मी बोस हो चुका है और ये ज़मी बोस ऐसे हुआ कि सरकार के वकीलों ने ही कह दिया कि ये मुकदमा नहीं बनता। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल कोर कमेटी में मज़ीद 2 अरकान को शामिल किया गया है। ये अच्छा इजाफा है। एक हैं मोनिस इलाही चौधरी, परवेज़ इलाही के साहबजादे। दूसरे हैं जुल्फ़ी बुखारी, उनको भी पॉलिटिकल कमेटी में शामिल किया गया है। उमर अयूब ने यह नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। हिदायत इमरान खान की जानिब से दी गई थी कि उनको भी शामिल किया जाए पॉलिटिकल कमेटी में। तो इस तरह से पॉलिटिकल कमेटी तगड़ी होती जा रही है, क्योंकि पॉलिटिकल कमेटी ने ही सारे फैसले करने हैं। कमेटी के इजलास आपको पता है कि ऑनलाइन होते हैं, वीडियो लिंक के ज़रिए होते हैं, तो आप तो कोई कहीं भी मौजूद हो वो शरीक हो सकता है। अब आते हैं नाज़रीन इकराम बड़ी खबर की तरफ। आपको याद होगा कि राना हसन अब्बास जो आखिरी हियरिंग हुई थी इद्दत केस में, वो सरकार की जानिब से प्रोसिक्यूटर थे। राना हसन अब्बास का नाम ज़हन में रखिएगा कि सरकार के ये वकील थे, प्रोसिक्यूटर थे। इन्होंने आखिरी दिन यानी ईद से एक दिन पहले, क्योंकि अगर रिजवान अब्बासी आ जाते तो बुशरा बीबी और इमरान खान का इद्दत वाला केस ख़त्म हो चुका होता, लेकिन रिजवान अब्बासी अदालत से मफरूर हैं, वो नहीं आ रहे। 2-3 तारीख हो चुकी है, क्योंकि उनके पास कहने को कुछ नहीं है। लेकिन सरकारी प्रोसिक्यूटर राना हसन अब्बास मौजूद थे। उन्होंने जो स्टेटमेंट्स दी, दलाइल दिए, वो मैं पहले आपको बताता हूँ, ज़हन में रखिएगा, क्योंकि राना हसन अब्बास को तब्दील किया गया और उनका फिलफौर तबादला किया गया है। लोग ईद की खुशियाँ मना रहे हैं, जबकि सरकार और इमरान खान के मुखालिफिन जो कि चाहते हैं कि इमरान खान पर जितने भी झूठे मुकदमात बनाए गए हैं उन मुकदमात को लिंगर ऑन किया जाए, मज़ीद खींचा जाए। तोशाखाना 1 में सज़ा हुई, 4 हफ्तों में वो सज़ा सस्पेंड हो गई। उसके बाद तोशाखाना 2 में सज़ा हुई, वो सज़ा मुअत्तल हो चुकी है, जबकि नैब के प्रोसिक्यूटर ने खुद कहा कि ये सज़ा मुअत्तली का केस है, लिहाजा वो सज़ा मुअत्तल हो चुकी है। फिर साइफर केस की हियरिंग चल रही है, उसको भी लंबा खींचा गया। हालांकि अगर चीफ जस्टिस आमिर फारूक चाहते तो उसमें ज़मानत नहीं बल्कि केस ही ख़त्म हो चुका होता। लेकिन मकसद ये है कि इमरान खान को अभी जेल में रखा जाए। अभी भी अदालतें दबाव में हैं, अदालतों को मैनेज किया जा रहा है, अहकामात दिए जा रहे हैं। तो ये इस सिलसिले की कड़ी है। इद्दत केस में लास्ट हियरिंग पे प्रोसिक्यूटर यानी सरकारी वकील ने यह कहा कि केस में कभी कभी प्रोसिक्यूशन तफ्तीश सही नहीं करती तो फरीक बनाया जाता है। उन्होंने ये भी कहा कि अपील में सरकार को फरीक बनाया गया, मुझे एतराज़ है, और जिन केसेस का हवाला दिया उनमें सरकार पहले से फरीक होती है। तो अब उन्होंने कहा कि मजिस्ट्रेट की इजाज़त के बाद तफ्तीश की जाती है, अगर सबूत नहीं तो केस से मुल्जिमान को डिस्चार्ज कर दिया जाता है। ये उन्होंने आर्ग्यूमेंट्स दिए। उन्होंने बड़े सीधे सीधे अंदाज में अदालत में कहा कि इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ इद्दत केस नहीं बनता। उन्होंने कहा कि सरकार को तफ्तीश करने के हवाले से कोई दरख्वास्त नहीं दी गई। फिर उन्होंने हकायक बताए। इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ शिकायत प्राइवेट थी, तो उन्होंने कहा कि सरकारी प्रोसिक्यूटर बनता ही नहीं। अब इसमें सरकार ने रिजवान अब्बासी को प्रोसिक्यूटर मुकर्रर किया हुआ है और राना हसन अब्बास को। अब राना हसन अब्बास खुद कह रहे हैं कि कवानीन इस बात की इजाज़त नहीं देते कि प्राइवेट प्रोसिक्यूटर हायर किया जाए, और ये केस सरकार का नहीं बनता बल्कि ये 2 फरीकैन के दरमियान है, खैबर मानिका और इमरान खान या बुशरा बीबी के दरमियान। इसमें सरकार कहाँ से आ गई? आपको पता है कि सारा काम ही सरकार ने किया है। तो राना हसन अब्बास कह रहे हैं कि इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ शिकायत प्राइवेट है। दफ़ा 496 और 496 बी के तहत शिकायत दायर की गई। 496 बी बाद में हज़फ कर दी गई। शिकायत के इलाकाई दायरा इख्तियार का भी तयन करना ज़रूरी है। अब ये सरकारी वकील कह रहा है। उन्होंने कहा कि ये इस्लामाबाद का केस ही नहीं बनता। वैसे भी इद्दत केस में मेरिट पर देखा जाए तो भी, अदरवाइज वो कहते हैं यहाँ का केस नहीं है, निकाह इस्लामाबाद में हुआ ही नहीं था। आगे वो कहते हैं कि इमरान खान बुशरा बीबी की शादी लाहौर में हुई, इस्लामाबाद में नहीं हुई, जबकि फर्द जुर्म दफ़ा 496 पर लगाई गई, दायरा इख्तियार का तयन नहीं किया गया। यानी वो कहते हैं कि ये सारा का सारा केस चलाया ही गलत जा रहा है। मैं प्रोसिक्यूटर राना हसन अब्बास के दलाइल की तायीद करता हूँ, ये सलमान अकरम राजा ने कहा। फिर सेशन जज शाहरुख अर्जमंद खान ने कहा
پھر تو آپ کہیں کہ ریاست آپ کو سپورٹ کر رہی ہے، ریاست کو ایسا ہی ہونا چاہیے۔ میں پروسیکیوٹر رانا حسن عباس کی تعریف کرتا ہوں۔ سرکاری پروسیکیوٹر نے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ بشرا بی بی نے کوئی بیان دیا اور بیان کو نظر انداز کیا جائے، یعنی خاتون کی گواہی عدت میں ویلڈ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ رانا حسن عباس نے عدالت کو یہ بھی بتایا کہ اپریل 2023 میں محمد حنیف نے ایسی ہی شکایت دائر کی تھی، میں بطور پروسیکیوشن پیش ہوا تھا، اور جیسے الزامات خاور مانیکا نے لگائے ویسے ہی محمد حنیف نے بھی لگائے تھے۔ پروسیکیوٹر رانا حسن عباس نے محمد حنیف کی جانب سے دائر شکایت جو ہے وہ عدالت میں پڑھی، یعنی محمد حنیف نے جو درخواست دی تھی وہ پڑھی، اور گواہ مفتی سعید کا ذکر محمد حنیف کی شکایت میں بھی ہے۔ رانا حسن عباس یہ کہہ رہے ہیں عدالت نے علاقائی دائرہ اختیار پر شکایت خارج کر دی، میں عدالت میں موجود تھا، یعنی وہ گواہی دے رہے ہیں کہ یہ اس طرح کی خاور مانیکا والی درخواست ہے، یہ محمد حنیف کے نام سے پہلے آئی تھی اور عدالت نے اس کو خارج کر دیا تھا، اور خارج اس بنیاد پر کیا تھا کہ محمد حنیف کی شکایت قابل سماعت نہیں۔ اس کے بعد پھر یہی درخواست خاور مانیکا نے دائر کی، علاقائی دائرہ اختیار کا تعین کیے بغیر عدت میں نکاح کیس کا ٹرائل کیا گیا، اور خاور مانیکا کے وکیل رضوان عباسی عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ یہ عید سے ایک دن پہلے کی خبر میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ رضوان عباسی دلائل دیں گے، انہیں سنا جائے۔ سلمان اکرم راجہ نے اس پر کہا کہ وہ گزشتہ 2 سماعتوں سے غائب ہیں۔ اب رانا حسن عباس کے ساتھ کیا کیا گیا؟ سرکار نے عید کی چھٹیوں کے درمیان کیا کیا ہے؟ عدت میں نکاح کی سزا کے خلاف دلائل دینے والے وکیل پروسیکیوٹر رانا حسن عباس کا فی الفور تبادلہ کر دیا گیا، یعنی عید کی چھٹیوں میں ان کو ہٹا دیا گیا۔ ابھی کیس چل رہا ہے، وہ آرگیومنٹس دے چکے ہیں، وہ بتا چکے ہیں کہ عدت کا کیس بنتا ہی نہیں ہے، یہ پہلے ہی خارج ہو چکا ہے، پہلے محمد حنیف نے کیا تھا اور وہی پھر خاور مانیکا نے کر دیا، تو اس میں عورت کی گواہی بڑی ویلڈ ہے، اس کو دیکھا ہی نہیں گیا، تو اس سرکاری وکیل کا تبادلہ کر دیا گیا فی الفور، اور رانا حسن عباس کی خدمات نارکوٹکس کیسز میں دے دی گئی، منشیات والے کیسز میں ان کو منتقل کیا گیا۔ حالانکہ رانا حسن عباس کی جگہ پروسیکیوٹر جو ہے وہ عدنان علی کو جو ہے وہ کیا گیا ہے، سیشن جج شاہ رخ ارجمن کی عدالت میں تعینات کیا گیا، یعنی پروسیکیوٹر ہی تبدیل ہو گئے ہیں جو کہ دلائل دے چکے ہیں۔ رانا حسن عباس یہ اب اعتراض یہ کیا گیا ہے ان پر کہ انہوں نے بغیر اجازت میڈیا چینل پر کیسز سے متعلق بیان جاری کیے، اور پروسیکیوٹر رانا حسن عباس کو ایڈیشنل سیشن جج سکندر خان کی عدالت میں رپورٹ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ اب رانا حسن عباس نے دلائل دیتے ہوئے سارے کیس کا بھرکس ہی نکال دیا، لہٰذا حسن عباس کو تبدیل کیا گیا۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ابھی بھی میچ فکسنگ ہو رہی ہے، ججز کو مینج کیا جا رہا ہے۔ 6 ججز جو خط لکھ چکے ہیں ان کی تمام باتیں درست ثابت ہو رہی ہیں۔ یہ یوں کیا گیا ہے، یہ صرف اس لیے کہ 15 تاریخ کو اب نئے پروسیکیوٹر ہوں گے، وہ اس کی مخالفت کریں گے، حالانکہ رانا حسن عباس اپنا کام کر چکے ہیں، انہوں نے اپنا جو ہے وہ سٹیٹمنٹ ریکارڈ کروا دیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سیشن جج ارجمند خان کیا کرتے ہیں، کیونکہ ان کا امتحان ہے۔ اگر تو انہوں نے آرگیومنٹس کو دوبارہ سے سنا نئے پروسیکیوٹر سے، تو پھر پرانے پروسیکیوٹر کے دلائل کہاں جائیں گے؟ مقصد صرف یہ ہے کہ عمران خان اور بشرا بی بی کو ہر حال جیل میں رکھنا ہے۔ جیل میں رکھنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، یہاں تک کہ سرکاری وکیل بھی عمران خان اور بشرا بی بی کے حق میں گواہی دے رہے ہیں کہ یہ کیس نہیں بنتا۔ عدت والا کیس پہلے عطا ربانی کی عدالت میں تھا، ان کے گھر میں کریکر پھینکے گئے، ان کو ڈرایا دھمکایا گیا، جس کے بعد وہ ٹرانسفر ہو گئے۔ پھر جج قدرت اللہ کو یہ کیس دیا گیا، پھر خاور مانیکا قید ہوئے، لاپتہ ہوئے، پھر خاور مانیکا اس کیس میں مدعی بنے۔ لاسٹ ہیئرنگ میں یو ایس بی کے ذریعے خاور مانیکا اور مفتی سعید کی گزشتہ سٹیٹمنٹس عدالت میں پڑھ کر سنائی گئیں جو بالکل عمران خان کی فیور میں تھیں۔ تو یہ ہے صورتحال۔ جبکہ دوسری جانب بشرا بی بی اور عمران خان کی ملاقات جب ہوئی، اس کے بعد کچھ کارکنان اڈیالہ جیل کے باہر انہوں نے مظاہرہ کیا، 6-7 کارکنان کو پکڑا گیا اور کہا گیا کہ یہ گیٹ کی ویڈیو بنا رہے تھے، حالانکہ وہ پرامن تھے، بعد میں ان کو چھوڑ دیا گیا۔ تو اس وقت یہ سچویشن چل رہی ہے، معاملات یہاں تک پہنچے ہوئے ہیں، کوئی قانون کوئی دستور کسی چیز کو نہیں مانا جا رہا۔ عید سے پہلے عمران خان اور بشرا بی بی نے رہا ہونا تھا، اسی لیے سرکاری وکیل رضوان عباسی اچانک لاپتہ ہو گئے اور عید کے بعد کا وقت مانگا گیا۔ مختصر یہ کہ معاملات فیصلہ سازوں کے کنٹرول میں نہیں ہیں، ان جھوٹے مقدمات نے ختم ہونا ہی ہونا ہے ہر صورت، اور اس کو جان بوجھ کر ڈیلے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ عمران خان اور بشرا بی بی کو زیادہ سے زیادہ جیل کے اندر رکھا جا سکے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں
اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹ سامنے آتی ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔